फवाद चौधरी साहब ने ट्वीट किया था कि वो सियासत से ब्रेक ले रहे हैं, लेकिन कल एक बार फिर वो नमूदार हुए हैं और एक उसने को नई खिचड़ी पक रही है। सर वो क्या खिचड़ी पक रही है और आप समझते हैं कि वो खिचड़ी पक तैयार हो जाएगी? ये तो वही बताएंगे जो खिचड़ी पका रहे हैं। मुझे निकाल के कुछ क्या कह रहे, कुछ क्या कह रहे, शायद मुझे निकाल के पछता रहे हैं आप। महफिल में इस ख्याल से फिर आ गया हूँ मैं। पाए जा रहे हैं तो एक मेरा ख्याल है ये नहीं हम कह सकते गिरफ्तार किए गए हैं, और उठाया तो गया है इमरान रियाज को। बाकियों के बारे में तो मालूम था कि उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। और वो तो फवाद चौधरी साहब जो करना चाह रहे हैं वो तो सबको पता है कि शायद वो -1 की बातें हो रही हैं, माइनस इमरान की बातें हो रही हैं। तो सर आपने सारी ज़िंदगी आपने यही काम देखा है, माइनस+ होते रहे हैं, तो क्या एक बार फिर हम पाकिस्तान किसी -1 का जो है वो शामिल हो सकते हैं? पाकिस्तान में तो तमाशा हमने मुसलसल लगाए रखा है। लक्की ईरानी सर्कस चल रही है, यहाँ तो कुछ भी हो सकता है। लेकिन बुनियादी बात तो ये है कि हम माजी से सबक सीखें है और आए रोज़ मुख्तलिफ़ किस्म के बयान सामने आ रहे हैं। कहीं -1 की बातें हो रही हैं तो कहीं और दूसरी जो बातें सामने आ रही हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी पाकिस्तान के मरूफ सहाफ़ी मुजीबुर रहमान शामी साहब मौजूद है। शामी साहब आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। सर ये बताइए कि किस वक्त जो अदम इस्तेहकाम चल रहा है पाकिस्तान में उसका हल क्या है? उसका हल ये है कि जो सियासी रहनुमा हैं वो मिल के बैठे और एक लाया अमल तैयार करें, इलेक्शन की तैयारी करें, उसमें हिस्सा लें और मुल्क को आगे की तरफ लेके जाएं। अच्छा शामी साहब, आपने कहा कि तमाम सियासी जमातें मिलकर बैठे। इमरान खान ने तो एक मुज़ाकराती कमेटी बनाई है, लेकिन अब दूसरी तरफ से कोई बात करने को तैयार नहीं है। तो मुज़ाकराती कमेटी एक ढीली ढाली बनाई है, बादत खराबी है बसियार। ये बहुत पहले बन जानी चाहिए थी। और अभी तो आपको पता है आज़म नज़ीर तारक साहब ये कह रहे थे कि जो कमेटी थी मुज़ाकराती उससे इत्तफाक हो गया था कि 1 अक्टूबर को इलेक्शन होंगे। फिर इमरान खान साहब ने उसकी मंजूरी नहीं दी। तो जो लोग हुकूमत में हैं उनको भी सोचना चाहिए कि बातचीत के ज़रिए ही मसाइल हल होते हैं और मुश्किलात जो हैं उनको आसान किया जाता है। तो जो कमेटी इमरान खान साहब ने तो बना दी है, अगर हुकूमत भी बना दे तो एक अच्छी पेशरफ्त होगी। शामी साहब, फवाद चौधरी साहब ने ट्वीट किया था कि वो सियासत से ब्रेक ले रहे हैं, लेकिन कल एक बार फिर वो नमूदार हुए हैं और एक उसने को नई खिचड़ी पक रही है। सर वो क्या खिचड़ी पक रही है और आप समझते हैं कि वो खिचड़ी पक तैयार हो जाएगी? ये तो वही बताएंगे जो खिचड़ी पका रहे हैं या खा रहे हैं। हम तो ये जानते हैं कि उन्होंने कहा था सियासत मैंने छोड़ दी है, लेकिन फिर मेरा ख्याल था उदास हो गए शायद। तो फवाद चौधरी साहब जो करना चाह रहे हैं वो तो सबको पता है कि शायद वो -1 की बातें हो रही हैं, माइनस इमरान की बातें हो रही हैं। तो सर आपने सारी ज़िंदगी आपने यही काम देखा है, माइनस+ होते रहे हैं, तो क्या एक बार फिर हम पाकिस्तान किसी -1 का जो है वो शामिल हो सकते हैं? पाकिस्तान में तो तमाशा हमने मुसलसल लगाए रखा है। लक्की ईरानी सर्कस चल रही है, यहाँ तो कुछ भी हो सकता है। लेकिन बुनियादी बात तो ये है कि हम माजी से सबक सीखें। 2018 में नवाज शरीफ साहब को सियासत से बेदखल किया गया और फिर इमरान खान साहब बरसर इक़्तिदार आए। अब उनके बारे में इस तरह की बातें हो रही हैं। हम कब तक ये काम करते रहेंगे? बस मेरा तो दिल जो है उकता गया है और बुझ गया है। हमें सबक सीखना चाहिए, एक दूसरे को जीने का हक देना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। सर सहाफ़ी उठाए जा रहे हैं, पहले औलिया मकबूल जान साहब को उठाया गया, फिर इमरान रियाज को उठाया गया, समी इब्राहिम साहब को उठाया गया। इमरान रियाज को अभी तक तो पता नहीं चल रहा उनका। सर आप क्या समझते हैं कि ये जमहूरी हुकूमत है, इस दौर में भी जो है सहाफ़ी के साथ जो सलूक हो रहे हैं, आप बतौर सहाफ़ी क्या कहेंगे इस पर? जो उठाए जा रहे हैं तो एक मेरा ख्याल है ये नहीं हम कह सकते गिरफ्तार किए गए हैं, और उठाया तो गया है इमरान रियाज को। बाकियों के बारे में तो मालूम था कि उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और वो घर भी वापस आ गए। तो इमरान रियाज साहब को के बारे में भी मालूम होना चाहिए वो कहाँ है, किसकी कस्टडी में है। देखिए अगर सहाफ़ी जो हैं अगर उनमें से किसी ने कोई कानून की खिलाफ वर्जी की है उस पर आप मुकदमा कायम करें, कानून के मुताबिक कार्रवाई करें। लेकिन ये जो तरीक़ा है कि पता ही ना हो कि किस मुकदमे में किस जुर्म में पकड़ा गया है, कहाँ रखा गया है, ये तो एक काबिल बर्दाश्त बात नहीं है ना।
مریم اورنگزیب تو عمران ریاض کو صحافی سمجھتی نہیں ہے، تو آپ عمران ریاض کو صحافی سمجھتے ہیں یا نہیں؟ دیکھیے، صحافی بننے کے لیے کسی کے سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے، اور نہ کوئی میری صنعت سے کوئی اخبار نویس بنتا ہے، نہ کسی اور کی صنعت سے۔ جس کو لوگ سنیں، جس کو لوگ پڑھیں، وہی صحافی ہے۔ عوام میں ایک اپنی رائے کا اظہار کرنا ہے نا۔ آپ کسی کی رائے سے اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن اس کے وجود کا انکار تو نہیں کر سکتے۔ اچھا سر، 9 مئی کا جو واقعہ ہے اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ملک بھر میں نظر بندیاں کی گئی، لوگوں کو گرفتار کیا گیا۔ آپ نہیں سمجھتے کہ اس واقعے کی ایک جوڈیشل سطح پر تحقیقات ہوں تاکہ پتہ چلے اصل معاملات کیا ہیں، یا پھر ایک پریس کانفرنس کے بعد تمام الزامات ختم ہو جائیں؟ دیکھیں، جو کچھ 9 مئی کو ہوا ہے وہ تو انتہائی شرمناک ہے اور المناک ہے۔ اس کی تو کوئی تعریف کر نہیں سکتا، اس کی تو ہر شخص مذمت کرے گا۔ اس کے ذمہ دار جو ہیں ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ باقی جو ہے ہر شخص کو شک کی بنیاد پر پکڑ لینا، یہ تو کوئی اچھی روایت نہیں ہے، اس کی تعریف نہیں کی جا سکتی۔ سر 9 مئی کا واقعہ ہوا کیوں؟ مطلب کیا ایسے معاملات بن گئے کہ 9 مئی کا واقعہ، کیونکہ ایک بیک گراؤنڈ ہوگا نا اس کا، یہ ساری چیزیں ہوں گی، یہاں تک ویسے تو معاملات نہیں آئے، یہ واقعہ ہوا کیوں؟ دیکھیے، اب آپ بھی جانتے ہیں پس منظر کیا ہے، ایک سیاست جو ہے اس میں کیا ہو رہا ہے، کس طرح لوگ ایک دوسرے کے خلاف نبرد آزما ہے۔ لیکن جو بھی صورتحال تھی، جو تنصیبات ہیں فوجی اور قومی، ان پر حملے نہیں ہونے چاہیے تھے، ان کو جلا کے راکھ نہیں کرنا چاہیے تھا، ان کو تاراج نہیں کرنا چاہیے تھا۔ جن لوگوں نے ایسا کیا انہوں نے بہت بڑی غلطی کی، اور اس کو تو ہم اس کی کوئی شخص نہ تائید کر سکتا ہے نہ تعریف کر سکتا ہے۔ سر، عمران خان کا مستقبل آپ کیا دیکھتے ہیں؟ ان کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ اگر وہ مستقبل جو ہے، اگر لوگوں کے ساتھ جڑے رہیں، اپنے سیاسی طریقے سے اپنی جدوجہد جاری رکھیں تو اچھی بات ہے۔ تھوڑا مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن کب تک؟ ماضی میں ہم دیکھیں نا، کئی سیاستدان مشکلات کا شکار ہوتے رہے ہیں، ان سے نکلتے رہے ہیں۔ تو عمران خان صاحب جو ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی آگے بڑھنے کی توفیق دے، ان کی حفاظت کرے اور سلامت رہیں۔ کیا سر انہیں بریک لینی چاہیے؟ کچھ دیر کے لیے عمران خان کو بریک لے لینی چاہیے، یعنی اس الیکشن میں جس طرح پچھلی دفعہ نواز شریف کو جو ہے وہ مائنس کیا گیا تھا، تو انہیں بھی خاموشی اختیار کرنی نہیں، بریک لینی چاہیے ایک اور چیز ہے، بریک لگانی چاہیے ایک اور ہے۔ تھوڑی سی بریک لگا لیں، سپیڈ کم کر لیں۔ باقی تو اگر بریک لینی ہے تو یہ تو ان کا فیصلہ ہوگا نا، ہمارا فیصلہ نہیں ہو سکتا۔ سر ماضی میں بھٹو کا ٹرائل آپ نے دیکھا، پھانسی ہوئی، آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہونا چاہیے یا فوجی عدالتوں میں ہونا چاہیے؟ میں تو نہیں سمجھتا۔ عمران خان کا ٹرائل اگر کوئی ہے، اگر ان کے خلاف کوئی الزام ہے تو سول عدالت میں مقدمہ چلنا چاہیے۔ سر، آپ کی دانش میں یہ آپ سے کوشچن ہے، کیا آپ دیکھ رہے ہیں کہ الیکشن اکتوبر میں ہو جائیں گے؟ ہونے چاہیے ہونے چاہیے سر، مطلب ہونے اور چاہیے۔ انشاءاللہ ہوں گے۔ کتنی دیر روک لیں گے؟ اور نواز شریف اس الیکشن میں حصہ لیں گے یا نہیں؟ ابھی تو آثار ایسے نظر آ رہے ہیں کہ الیکشن میں حصہ لے سکتے ہیں، کیونکہ ان کو اپیل کا حق تو مل گیا ہے اپنی نااہلی کے خلاف۔ اب تو یہ پھر اپیل سنی جائے گی تو پھر ہی فیصلہ ہو سکے گا۔ یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ اکتوبر تک تمام جو لیول پلینگ فیلڈ ہے وہ مکمل ہو جائے گی؟ اب یہ تو کہنا مشکل ہے، لیکن ہو سکتا ہے۔ اور اگر حکومت چاہے تو پھر بھی ان کو اجازت مل سکتی، لیکن اس کے لیے پھر صدر مملکت جو ہے شاید رکاوٹ ڈال دیں گے۔ تو بہرحال کوئی بھی صورت ہو، ان کو بھی موقع ملنا چاہیے۔ شریف خاندان شریف خاندان کی بھاگ دوڑ کون سنبھالتا نظر آ رہا ہے، مریم یا حمزہ؟ اس وقت تو نواز شریف صاحب لنگوٹ کس رہے ہیں، اور کیونکہ وہ ان کی نااہلی ختم ہونے والی ہے تو اس کا انتظار کریں۔ بہت شکریہ شامی صاحب آپ کے وقت کے لیے۔ مجیب الرحمان شامی صاحب موجود تھے اور ملک کی جو سیاسی صورتحال ہے اس پر انہوں نے تفصیلی گفتگو فرمائی۔ آنے والی ویڈیوز میں ہم آپ کے لیے مزید میں انٹرویوز کریں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔